नाश्ता बेबी ये देखो वीवर्स, इसी बात पे लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो, अच्छा जल्दी करो। क्या हाल है भाई? तो नहीं आई? अरे मुझे देख के अल्लाह की कसम बड़ा डर लगता है। ये क्या हुआ? ये वाली ये जो इसकी हड्डियां यही टूटी थी ना। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक ब्रांड न्यू व्लॉग। लाइव आगे दुनिया में आप सबका वेलकम हो गया। जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर लो, बेल आइकन को दबा दो ताकि डेली की न्यू वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और अपनी राय से आगाज किया करो अपनी प्यारी लाइव आपको। मेरा खूबसूरत सा दिन शुरू हो चुका है फ्रोजी सूट के साथ। तो मैं कैसी लग रही हूँ? मैं फ्रेश वगैरह हुई हूँ, मैंने अपनी पोनी जो नहीं की है, उसके बाद मैंने चेंज किया। चेंज करने के बाद अब मुझे लग रही है भूख। अब मैं आंटी को कहती हूँ बच्चे मेरे स्कूल गए हुए हैं, जैसे हम स्कूल से वापस आएंगे फिर उन लोगों से भी आपको मिलवाएंगे। उसके बाद आज हमारे घर में आने वाले गेस्ट। आज हमारा बिजी डे होगा, बिजी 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 डे होगा, बिजी। आप लोग साथ साथ हैं, चलो चलते एंजॉय करते। आंटी नाश्ता, आंटी नाश्ता दे दो। आज मुझे 2 चाय, पराठा और वो जो सालन बनाया वो। आज जरा रूटीन से हट के खाऊंगी क्योंकि मुझे लगी है भूख। मेरे ना पे ऐसे ऐसे करके ना खुश्की होती रहती है और पेट में दर्द होती रहती है। रात को मैं ऐसे जैसे बिल्ली नहीं पूरी जगह पे घूमती है, अपनी अपनी कोई चीज ढूंढती है, मैं ऐसी चीजें ढूंढती रहती हूँ कहीं से कुछ तो मिल जाए, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिलता। आज मैं सही मजे का नाश्ता करूंगी। 1 पराठा दे दो, 1 चाय का कप दे दो और 1 दे दो सालन, इतना सा बस। आता है फिर आपको दिखाते हैं और फिर खाते हैं। वाह वाह वाह, माशाल्लाह देसी घी का पराठा खा रही हूँ। ये आलू अंडा मजा आएगा। कितने दिन के बाद आज खाने को फाइनली अच्छा खाएंगे, अच्छा खाते। इस किसी ने बर्फ वाला गिलास भी देखा है? ये चेक करो। मैंने स्पेशल इंपोर्ट करवाया जैसे मेरे कपड़े देने। उधर देख, पागल हो गए हैं दोनों। ये क्या कर रहा है बेबी? ये देखो वीवर्स, इसी बात पे लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो, अच्छा जल्दी करो। पी, इधर ही ठहर के पी ना। हेले, ये सारी बर्फ है। ठंडे हाथों के बेबी के। दोस्तों मैं इसको 2 मिनट हाथ में रखूंगा, इसी बात पे लाइक कर दो जल्दी, फिर लाइक करो। 2 मिनट क्या, 2 सेकंड भी नहीं हुए बेबी। अभी साथ पी ले, पीना है तो फिर धो के इसको कूलर में डाले। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37। पागल हो गया है? बस कर दे बेबी, बस कर दे। अब ये कूलर में बर्फ चली गई, चेक करो ये कैसा बना हुआ था, मजे का ना। नहीं तो जी हम लोग अभी जा रहे हैं भाभी के घर, क्योंकि साबिर वहां पे बैठा हुआ है। आप लोगों को साबिर से भी मिलवाते हैं जो कि इधर नहीं आया, और हम लोग उनके घर जाके खाना शाना भी खाते हैं। उन्होंने बिरयानी बनाई है। चलो हमने कहा भी हम वेट बेटा कट्ठे चलते हैं। लोग गया अजान देख ले, कितनी बुरी बात है, मम्मा के साथ नहीं जा रहा ये, है ना मम्मा? चले, हाँ हम जा रहे हैं उधर, चल के आप लोगों से मिलते हैं। गाइस ये देखो, ये सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर गया, इतनी बड़ी सीढ़ी है, पता नहीं कैसे चढ़ के आए हैं। मरीज से परमिशन लेके फिर उसको दिखाएंगे। कोई है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई?
تو نہیں آئی بیٹا تجھے نہیں پتا میں آ رہی ہوں پورا تو تمہارے کیا بڑے نہیں میری من پہلے چولا لا تو کر رہی ہے کیونکہ تیری سائڈ میں کیمرا نہیں کر رہے پہلے قمیض پہن لوگ گرمی ہے. اے سی لگا دو قمیض پہن بھائی کو میں آپ کو دکھا دوں گی گائز دکھاؤ نا آپ لوگوں کو اپنا بھائی میرے بھائی کو نا چوٹ لگی ہے گائز میرے بھائی کے لیے دعا کرو جلدی ٹھیک ہو بھائی قمیض پہنو وہ نہیں دکھانا بنا لیے یار یہ مجھے دیکھ کے اللہ کی قسم بڑا ڈر لگتا ہے یہ کیا ہو یہ والی یہ جو اس کی ہڈیاں یہی ٹوٹی تھی نا ہاں ہاں لگاؤں یہی ٹوٹی تھی نا ہاں جی. یہ کیا کر رہا ہے ہلو بیمار بندے میں کیا چیزیں کھاتے ہیں بتاؤ بیمار تو نہیں ہے یہ قمیض پہنے کا گائز میں آپ لوگوں کو پھر دکھاؤں گی فی الحال باجی ہمیں کھانا دو کھانا اور چاول چاول مجھے تو صرف دے دو دودھ اور ایک بریڈ اور ان کو دے دو بریانی بس اوکے. اچھی دی اذان شاہ زیب جی مام بریانی کیسی بنی ہے دال بنائی کس نے آپ کے ماموں نے زبردست مزے کی بنی ہے نا ٹھیک ہے جی گائس اب ہم لوگ کرتے ہیں ریسٹ کیونکہ آج کا ولاگ ذرا مزے کا نہیں بنا سب کچھ آل پھول ہو گیا تھا کزن میرا ادھر آیا نہیں ہے وہ اپنے بھائی کے گھر چلا گیا تھا تو میں نے چھوٹے چھوٹے کر کے سین جو بھی تھے وہ بنا لیے اور وہ ابھی فی الحال سامنے نہیں آیا کیونکہ اس کا ذرا گیٹ اپ ٹھیک نہیں تھا اور اس نے اوپر سے قمیض بھی نہیں پہنی ہوئی تھی تو کل سے اس کی ہم کریں گے نیو لک اور مزیدار ایک ولاگ بنائیں گے جو کہ آپ لوگوں کو بڑا اچھا لگے گا آپ لوگوں نے لازمی دیکھنا ہے تو آج کا ولاگ جیسا بھی ہے کیسا بھی ہے آپ لوگوں نے ضرور دیکھنا ہے اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو اچھا لگے گا ہے چھوٹا سا لیکن اچھا ضرور لگے گا باقی انشاءاللہ ملتے ہیں ہم آپ کے ساتھ نیکسٹ بلاگ پہ اپنا خیال رکھیے گا دعا میں مجھے یاد رکھیے گا آپ کی اپنی لائبہ کو آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے آپ کی سپورٹ کی آپ کی محبت کی میرے چینل کا کیا نام ہے لائبہ کی دنیا اس کو سبسکرائب لائک شیئر کر دو تاکہ ڈیلی کی آپ کے پاس مزیدار سی ویڈیو میری آتی رہے اور آپ اچھے سے کمنٹس کرتے رہیں ایسے محبت ہمیں دیتے رہیں اور یہ لگو سونے ہاں جی سونے لگے ہو یار سونے دو یار دیکھو ایسے بھی چل رہے سونے دو تو سو جو میں نے تمہیں منع کیا ہے میں تو ولاگ کیسے فضول کریکٹر ہے یار یہ ان دونوں نے نا میرے ولاگ سے پہلے انہوں نے پلاننگ کری تھی کہ مما کو ہم نے تنگ کرنا ہے جب ہم نے وائنڈ اپ کرنا ہے ولاگ کا ہاں جی مامی کی بریانی کیسی تھی اچھی تھی انہوں نے بریانی کھائی ہے میں نے تھوڑا سا دودھ پیا اور اس کے ساتھ ایک بریڈ کھایا ہے ابھی ٹائم ہو رہا ہے رات کے تقریباً کوئی 10 کا ٹائم ہو رہا ہے اس ٹائم ہمارا ولاگ بھی چل رہا ہے کل والا تو ہم لوگ وہ بھی دیکھ رہے ہیں ابھی بس یہ ولاگ دیکھتے ہی سو جانا ہے کیونکہ بچوں نے صبح اسکول جانا ہے تو رب رکھا انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں اللہ حافظ